बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 जून 2023 रोज़ जुमअतुल मुबारक 27 ज़िलक़द बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए तमाम ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और तमाम अहम अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान आज ईरान का दौरा करेंगे। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान आज ईरान का दौरा करेंगे। खबरसां इदारे रॉयटर्स ने ईरानी न्यूज़ एजेंसी तस्नीम का हवाला देते हुए कहा कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा ईरानी हुकाम से मुलाकातें करेंगे। रवां साल मार्च में चीन की सालसी में ईरान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहिदा तय पाया था, जिसके तहत सफारती तनाज़ा ख़त्म करने और ताल्लुकात की बहाली पर इत्तेफाक हुआ था। इजार सिस्टम के तहत किराया नामों के रजिस्ट्रेशन में इजाफा। इजार सिस्टम के तहत 2,62,000 से ज़्यादा किराएदारों ने मई 2023 के दौरान रजिस्ट्रेशन करवाई। इजार सर्विस नेटवर्क के क़याम के बाद पहली बार इतनी बड़ी तादाद में रजिस्ट्रेशन करवाई गई है। इजार सिस्टम में सऊदी अरब के 160 से ज़्यादा शहर और कमिश्नरियाँ शामिल कर ली गई हैं। अखबार 24 के मुताबिक इजार नेटवर्क की रिपोर्ट में बताया गया कि मई 2023 के दौरान गुज़श्ता साल 2022 के माह मई के मुकाबले में किराए पर उठने जो वाले मकानात हैं उसकी तादाद में 236% इजाफा देखने में आया। इजार सिस्टम के तहत 2,03,000 से ज़्यादा मकानों के किराए नामे रजिस्टर किए गए और दूसरी जानब 59,000 से ज़्यादा दुकानें और शॉपिंग मॉल्स किराए पर हासिल किए गए। दुकानों और तजारती मराकज़ के हवाले से मई में 210% जो है वो इजाफा हुआ। सबसे ज़्यादा मकान और दुकानें और तजारती मराकज़ रियाद शहर में किराए पर लिए गए। यहाँ उनकी तादाद 58,000 से ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। जद्दा में 35,000 मकान, दुकानों और तजारती मराकज़, जबकि मक्का मुकर्रमा और दमाम 12,000 से ज़्यादा और मदीना मुनव्वरा 10,000 से ज़्यादा किराया जो मुआहदे हैं उसके रजिस्ट्रेशन की गई है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला की इस्लामाबाद में सऊदी सफ़ीर से मुलाकात। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने इस्लामाबाद में सऊदी सफ़ीर नवाब सईद अल मालकी से मुलाकात की। सऊदी सफारत खाने की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के मौज़ूआत और दोनों बरादर ममालिक के ताल्लुकात को मज़ीद तक़वियत देने पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा सऊदी सफ़ीर नवाब सईद अल मालकी ने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सदर और जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर से भी मुलाकात की। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला ने शहरियों को कोरोना वायरस की वैक्सीनेशन के हिफाजती टीकों की ज़रूरत के बगैर सऊदी अरब से सफ़र बाहर की इजाज़त दे दी। वज़ारत दाखिला के एक सरकारी ज़राए के मुताबिक मुकामी और आलमी सतह पर वबाई अमराज की सूरत हाल के इस्तेहकाम के हवाले से जो सेहत के हुकाम हैं उन्होंने जो रिपोर्ट्स पेश की हैं उसकी बुनियाद पर अल्लाह का शुक्र है और फिर दानिशमंदाना क़यादत की लामहदूद हमायत की वजह से शहरियों को इस बात की इजाज़त देने का फ़ैसला किया गया है। कोरोना वायरस वैक्सीनेशन के हिफाजती टीकों की ज़रूरत के बगैर सऊदी अरब से बाहर सफ़र करने के लिए और वबाई अमराज जो है उसकी सूरत हाल को देखते हुए ये फ़ैसला किया गया है। यूरोप का सफ़र मज़ीद आसान हो गया। सियाहती शेंजन वीज़ा अब ऑनलाइन दस्तयाब होगा। यूरोपीय यूनियन में शेंजन वीज़ा पर दाखिला जो है अब मज़ीद आसान हो गया, क्योंकि शेंजन वीज़ा हासिल करने के लिए कागजी कार्रवाई या डाक टिकट और स्टीकर की ज़रूरत नहीं है। यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक और यूरोपीय कानून साज़ों ने शेंजन वीज़ा के मौजूदा निज़ाम को तब्दील करने पर इत्तफ़ाक़ कर लिया ताकि पासपोर्ट पर स्टीकर की ज़रूरत के बगैर इसे ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटलाइज किया जा सके। नया कानून एक बार जो बाज़ाब्ता तौर पर मंजूर होने और लागू होने के बाद ऐसे मुसाफिरों को सहूलत देगा जिन्हें यूरोपीय यूनियन में दाखिले के लिए वीज़ा की ज़रूरत है। वो कौंसल खाने या वीज़ा सर्विस के दफातर के चक्कर लगाने की बजाय ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकेंगे। यूरोपीय रुकन पार्लियामेंट मात ज़ैनमेक, जो वीज़ों के लिए डिजिटल निज़ाम को अपनाने के लिए सबसे ज़्यादा नुमाया हामियों में से एक है, उन्होंने तस्दीक की है कि इस अमल को आसान, सस्ता और तेज़ तरीन बनाएंगे। स्वीडन की इमिग्रेशन वज़ीर ने कहा कि इस तब्दीली से शेंजन इलाके की सिक्योरिटी में इजाफा होगा। मिसाल के तौर पर धोखाधड़ी और वीज़ा स्टिकर्स की चोरी के खतरात कम होंगे। शेंजन इलाके में कब्रस, आयरलैंड, बल्गारिया और रोमानिया के अलावा यूरोपीय यूनियन के तमाम 27 रुकन ममालिक शामिल हैं। सऊदी अरब में फसलों की रवायती काश्तकारी में जिद्दत। सऊदी अरब में मुख्तलिफ़ किस्मों की फसलों की काश्तकार रवायती से अमूदी काश्तकारी के तरीक़ों की तरफ तकनीकी तौर पर तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक अगरचे सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ मौसमी हालात कई किस्म की पैदावार उगाने के लिए इसे मसाली बनाते हैं, लेकिन रवायती काश्तकारी इंतहाई मौसमी है। सऊदी अरब का ज़राई शोबा मुसलसल ज़्यादा पायदार लागत से मौसर पैदावारी निज़ाम की तरफ बढ़ रहा है। मरूक ज़राई कंपनी की जानिब से जाना फार्म हाउस के ज़िम्मेदार दाना अनानी ने मुकामी पैदावार के लिए मार्केट में मुवाज़ना किया तो उन्होंने जद्दा में वाक़ अपने फार्म हाउस पर जदीद फार्मिंग का फ़ैसला किया।
ڈپازٹ پورٹ پر کام کی پیش رفت کام کی پیش رفت پر نظر رکھتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ کوششوں پر زور دیتے ہیں، یہ کہنا ہے پاسپورٹ کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل سلمان بن عبدالعزیز کا۔ نجران کے علاقے الوداع بارڈر کراسنگ کے پاسپورٹ کی وہاں پر کام کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ جنرل ڈائریکٹر آف پاسپورٹ کی طرف سے کی جانے والی کوششوں کے حصے کے طور پر اللہ کے مقدس گھر کے جو زائرین ہیں ان کی آمد سے لے کر ہوائی، زمینی اور سمندری بندرگاہوں کے روانگی تک تمام کام ملازمین پر زور دیا کہ وہ خدمات اعلیٰ معیار کی فراہم کریں اور درستگی کے ساتھ انجام دیں۔ سعودی عرب دنیا بھر میں سیاحوں کی طرف سے سب سے زیادہ مطلوب سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ ماسٹر کارڈ آف انسٹیٹیوٹ فار اکنامکس نے 2023 میں ٹریول سیکٹر کے رجحانات کے حوالے سے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا تھا کہ 3 ارب ممالک سیاحوں کے درمیان 10 مقبول ترین مقامات کی لسٹ میں پہنچ گئے ہیں۔ جبکہ اس سال روایتی جو سفری نظام ہے کورونا کی حالات کے بعد واپس آیا، تو تفریحی سفر کے لیے لوگوں نے جو سب سے زیادہ مانگ دیکھی گئی ہے، اس میں رپورٹ میں بتایا گیا کہ موجودہ مشکل عالمی صورتحال کے پیش نظر 2023 کے دوران ٹورزم کے شعبے میں سب سے زیادہ وہ ترقی دیکھی گئی ہے، اور جو کاروباری سفر ہے وہ دوسرے نمبر پر آیا، اور تفریحی سیاحت کے فوراً بعد یہ وہ 2022 کے دوسرے حصے کے بعد بحال ہونا شروع ہوا تھا۔ سعودی عرب کے ان 10 مقبول ترین مقامات کی لسٹ میں پہنچ گیا ہے، اور اس کے علاوہ مصر اور سعودی عرب دونوں اس میں شامل ہیں۔ بالترتیب 7ویں اور 8ویں پوزیشن پر قبضہ جمایا، جبکہ برطانیہ، امریکہ، UAE اور فرانس مقبول ترین بین الاقوامی مقامات میں اپنی پوزیشن برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ موریشیس اور فرانس سے عازمین حج کے پہلے قافلے کی آمد۔ موریشیس اور فرانس سے عازمین حج کے پہلے قافلے کی آمد مکہ مکرمہ اور غیر عرب افریقی حجاج کمپنی اور جنوب مشرقی ایشین ملکوں کے عازمین کی خدمت کے لیے مخصوص کمپنی مشارک کے عہدیداروں نے زائرین کو خوش آمدید کہا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق 148 حج زائرین موریشیس سے ارض مقدس پہنچے۔ کمپنی کے چیئرمین ڈاکٹر احمد سندی نے کہا کہ ہماری کمپنی حج پر آنے والوں کو بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ کمپنی کی جانب سے حرمین شریفین کے زائرین کے مختلف امور میں آسانی فراہم کی جاتی ہے، ان کی میزبانی کی جاتی ہے، جبکہ انہیں دینی اور ثقافتی معلومات فراہم کر کے سفر حج کو یادگار بنانے کی کوشش بھی کی جاتی ہے۔ کنگ خالد آئی اسپیشلسٹ ہاسپٹل نے سوئمنگ پولز میں کیمیکل سے خبردار کر دیا۔ کنگ خالد آئی اسپیشلسٹ ہسپتال نے خبردار کیا ہے کہ سوئمنگ پول میں استعمال ہونے والا پانی اور کیمیکل آنکھوں کی سرخی، خارش اور تکلیف کا باعث بن سکتے ہیں۔ ہسپتال نے وضاحت کی کہ یہ مسلسل سوئمنگ کرنے والے لوگوں کی آنکھوں کی خشکی کا باعث بھی بن سکتا ہے، اور یہ آشوب چشم سے آنکھوں کی سوزش کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آنکھوں کی حفاظت کے لیے سوئمنگ چشمے پہننا یقینی بنائیں، کانٹیکٹ لینزز ہوتے ہیں اس کے ساتھ سوئمنگ بالکل مت کریں، اور موئسچرائزنگ ڈراپس استعمال کریں۔ انہوں نے پلکوں میں کلورین اور کیمیکل سے نجات کے لیے آنکھوں کو تیراکی کے فوراً بعد بند کرتے ہوئے تازہ پانی سے دھونے کی اہمیت کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ فرضی حج کمپنی کی مارکیٹنگ کرنے والا غیر ملکی گرفتار کر لیا گیا۔ مکہ مکرمہ پولیس نے سوشل میڈیا پر فرضی حج کمپنی کی مارکیٹنگ اور حاجیوں کے جعلی کڑے فروخت کرنے والے ایک مصری شہری کو گرفتار کر لیا۔ اخبار 24 کے مطابق پولیس نے جعل سازی کے الزام میں گرفتار مصری شہری کے خلاف ابتدائی رپورٹ درج کرنے کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ محکمہ امن امان نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو تاکید کی ہے کہ وہ حج، عمرہ اور قوانین کی ہدایت کی پابندی کریں۔ امن امان نے اپیل کی ہے اگر کسی شہری یا غیر ملکی کے علم میں فرضی حج کمپنی کے حوالے سے کوئی معلومات ہوں تو وہ مکہ مکرمہ، ریاض اور شرقی ریجن میں 911 اور سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں 999 پر اس کی رپورٹ کریں۔ خانہ کعبہ کی چھت کی صفائی کے لیے مصنوعی ذہانت کا استعمال۔ حرمین شریفین انتظامیہ نے کہا کہ مصنوعی ذہانت کی مدد سے خانہ کعبہ کی چھت کی صفائی کی جاتی ہے۔ چھت کے لیے جو صفائی ہے 20 منٹ کا وقت لگتا ہے۔ آج نیوز کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ نے کہا کہ کعبہ شریف کی چھت کی صفائی کا کام کئی مراحل میں کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے گرد و غبار صاف کرنے کے بعد پوری چھت پر پونچھا لگایا جاتا ہے۔ غلاف کعبہ کے سٹینڈ اور دیوار کی بھی صفائی کی جاتی ہے۔ خانہ کعبہ کی چھت کا دروازہ بھی باہر سے گیلے کپڑے سے صاف کیا جاتا ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مقررہ طریقہ کار کے مطابق صفائی میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ جو روایتی طریقے ہیں اس سے بھی کام لیا جاتا ہے۔ مشاعر مقدسہ میں عازمین حج کو بہترین سہولیات کا انتظام۔ سعودی حکام کی جانب سے مشاعر مقدسہ میں عازمین حج کو بہترین جو سہولیات ہیں اس کے انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ مشاعر مقدسہ منی، مزدلفہ اور میدان عرفات پر فائر پروف خیموں سمیت ایئر کنڈیشن جو سسٹم ہے اس کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے، اور مزید حاجیوں کو تمام تر سہولتیں دینے کے لیے حرمین ایکسپریس ٹرین سے لے کر تمام طرح کے انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.